बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइन। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हमास के खिलाफ खुली जंग का ऐलान कर दिया। नेतन्याहू को मुकम्मल सफाया करने का हुक्म। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक धमाका खेज बयान जारी करते हुए ऐलान किया है कि वो अब हमास के साथ जंग करने जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने इस्राईली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को खुले अल्फाज में कहा है कि जो खेल तुमने शुरू किया इसे अब मुकम्मल करो, हमास को सफ़ा हस्ती से मिटा दो। डोनाल्ड ट्रंप ने इल्ज़ाम लगाया कि हमास ने जानबूझकर इसराइल के साथ अमन मुज़ाकरात नाकाम किए ताकि कैदियों की रिहाई के बाद हमला ना हो सके। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने जो माजी में इसराइल के खिलाफ खड़ा दिखाई देता था, मगर आज अचानक 180 दर्जे का यूटर्न लेकर हमास को ख़त्म करने की बात कर रहा है। इसकी एक बड़ी वजह यह भी सामने आ रही है कि मारूफ घनाओं जेफरी एप्स्टेन केस में डोनाल्ड ट्रंप का नाम भी शामिल हो चुका है और ये वीडियो इसराइली एजेंसी मोसाद के हाथों में होने का खदशा है, यानी ब्लैकमेलिंग का नया बाब खुल चुका है। इस दौरान इसराइल ने भी तमाम अखलाकियात एक तरफ रखकर साफ अल्फाज में कह दिया है कि वो जंग बंदी को नहीं मानता, सिर्फ अपनी शराइत पर अमल चाहता है और कैदियों की रिहाई के बाद फौरी हमला करेगा। हमास ने यह बात भांप ली है और अब ऐलान कर चुकी है कि अगर ये आखिरी जंग है तो हम आखिरी हद तक लड़ेंगे। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक हालात ना सिर्फ इसराइल और गजा में बल्कि पूरे मशरिक़ वस्ता में एक नई जंग के दहाने पर हैं, जबकि यमन पहले ही खबरदार कर चुका है कि अगर अमेरिका बराह रास्त इस जंग में उतरा तो यमन भी हमले करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस यूक्रेन जंग शिद्दत अख्तियार कर गई। अमेरिका और नेटो की नींदें उड़ गईं। पुतिन और डोनाल्ड ट्रंप की मुमकिना मुलाकात से दुनिया की नजरें तुर्की पर जमी हुई हैं। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग ने नया रुख अख्तियार कर लिया है। रूस ने यूक्रेन पर हमलों में शिद्दत ला दी है और अमेरिका और नेटो एक बार फिर दफाई पोजीशन में नजर आ रहे हैं। यूक्रेन भी पीछे नहीं हटा और रूसी सरजमीन के अंदर ड्रोन हमले करके दुनिया को हैरान कर रहा है। सूची शहर, जो रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का पसंदीदा मुकाम है, वहाँ के ऑयल डिपो पर यूक्रेनी ड्रोन हमले ने रूसी S-400 सिस्टम की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया। अब खबरें आ रही हैं कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने पुतिन और ट्रंप के दरमियान इस्तांबुल में बराह रास्त मुलाकात करवाने की पेशकश कर दी है। अगर ये मुलाकात होती है तो या तो दुनिया को अमन की तरफ ले जाएगी या एक और आलमी जंग की जानिब धकेल सकती है, क्योंकि दोनों लीडर गैर मुतवक्का फैसलों के लिए मशहूर हैं। दूसरी तरफ मशरकी बैद में थाईलैंड और कम्बोडिया के दरमियान सरहदी झड़पें बाकायदा जंग की शक्ल अख्तियार करती जा रही हैं। थाई हुकूमत ने 8 सरहदी अजला में मार्शल लॉ नाफज कर दिया है, जबकि हज़ारों शहरी नकल मकानी पर मजबूर हो चुके हैं। इस तनाज़े के पीछे दरहकीकत अमेरिका और चीन की सर्द जंग है। थाईलैंड को अमेरिका की हमायत हासिल है, जबकि कम्बोडिया को चीन का मुकम्मल बैकअप हासिल है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की सऊदी हम मनसब से टेलीफोनिक गुफ्तगू, खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरानी मीडिया के मुताबिक दोनों वज़ीर ख़ारजा के दरमियान गुफ्तगू में खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और गजा में इंसानी बहरान पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए अब्बास अरागची ने कहा कि गजा में इसराइली मुहासरे, नस्लकुशी के खात्मे के लिए तमाम आलमी और इलाकाई सलाहियतें बरूएकार लाई जानी चाहिए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कम्बोडिया के साथ गुज़िश्ता रोज़ होने वाली सरहदी झड़पों के बाद थाईलैंड के 8 सरहदी अजला में मार्शल लॉ नाफज कर दिया गया। थाई फौज की बॉर्डर डिफेंस कमांड के कमांडर ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि सूबे चंथाबोरी के 7 अजला और त्राड के एक अजला में मार्शल लॉ नाफज कर दिया गया है। थाईलैंड के कायम मकाम वज़ीर आज़म ने कम्बोडियन फौज के साथ बढ़ती हुई सरहदी झड़पों पर खदशा जाहिर किया है कि सरहदी झड़पें अब जंग का रुख अख्तियार कर सकती हैं। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक थाईलैंड और कम्बोडिया के दरमियान गुज़िश्ता रोज़ शुरू होने वाली सरहदी कशीदगी में अब तक 16 अफराद के हलाक और मुतअद्दिद के जख्मी होने की इतलात हैं। कशीदगी के बायस थाईलैंड के सरहदी इलाके से तकरीबन 1 लाख लोग महफूज मकाम पर नकल मकानी कर गए हैं, जबकि कम्बोडिया में भी 10,000 अफराद को सरहदी इलाकों से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایمانوئل میکرون کی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ڈونلڈ ٹرمپ کا فرانسیسی صدر کے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے اعلان پر رد عمل۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر کا کہنا ہے کہ فرانسیسی صدر کیا کہتے ہیں اس کی کوئی اہمیت نہیں، وہ ایک اچھے آدمی ہیں، مجھے وہ پسند ہے، لیکن ان کا یہ بیان کوئی وزن نہیں رکھتا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میکرون ایک الگ طرح کے آدمی ہیں، کسی حد تک ٹیم پلیئر بھی ہیں، لیکن ان کی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس سے کچھ بدلنے والا نہیں ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب نے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے دیگر ممالک سے بھی مطالبہ کیا ہے کہ وہ فلسطین کو تسلیم کرنے کے لیے اسی طرح کے مثبت اقدامات اٹھائیں۔ سعودی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ فرانس کا فلسطین کو تسلیم کرنے کا یہ قدم امن کے لیے حمایت اور فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی تائید ہے۔ اسپین جو پہلے ہی فلسطینی ریاست کو تسلیم کر چکا ہے نے بھی فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے فلسطین کو تسلیم کرنے کے فیصلے کو سراہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانیہ فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے سنجیدہ عالمی اتحادیوں سے مشاورت۔ برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر نے جرمنی اور فرانس کے رہنماؤں سے بات چیت کے بعد کہا ہے کہ فلسطین کو ریاست تسلیم کرنا ایک وسیع تر عملی امن منصوبے کا بنیادی جز ہونا چاہیے۔ برطانوی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پائیدار سلامتی ہی حقیقی امن کی ضمانت بن سکتی ہے اور یہی ہمارا اجتماعی راستہ ہے۔ انہوں نے غزہ میں جاری تشدد فوجی کارروائیوں اور انسانی امداد کی بندش کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے واضح کیا ہے کہ برطانیہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر ایسے مؤثر اور قابل عمل امن منصوبے پر کام کر رہا ہے جو تمام فریقین کے لیے قابل قبول ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ فلسطینی عوام کی زندگی بہتر بنانا برطانوی حکومت کی اولین ترجیح ہے اور ہم ایسا ہی سیاسی حل چاہتے ہیں جو خطے میں دیر پا امن لا سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں جنگ بندی کے لیے امریکی کانگریس کا ڈونلڈ ٹرمپ سے فوری اقدام کا مطالبہ۔ امریکی کانگریس کے متعدد ارکان نے ڈونلڈ ٹرمپ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ غزہ میں جاری جنگ بندی کے لیے فوری سفارتی اقدامات کریں اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پر دباؤ ڈالیں تاکہ انسانی بحران کو روکا جا سکے۔ کانگریس کے ارکان نے ایک مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں جنگ کا کوئی واضح اختتام نظر نہیں آ رہا اور یہ صورتحال نہ صرف فلسطینی عوام بلکہ خود اسرائیل کے قومی سلامتی مفاد کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کی زمینی کارروائیوں نے امدادی سرگرمیوں کو شدید خطرے میں ڈال دیا ہے اور غزہ کی 75% آبادی قحط، ادویات اور بنیادی سہولیات کی شدید قلت سے دوچار ہے۔ ارکان کانگریس نے امریکی صدر پر زور دیا کہ وہ مؤثر ثالثی کرتے ہوئے فوری جنگ بندی معاہدہ کروائیں۔ موجودہ صورتحال انسانی المیہ کو جنم دے رہی ہے اور عالمی امن کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین میں 24 گھنٹوں کے دوران سال بھر کی اوسط بارش ریکارڈ، سڑکیں اور گھر زیر آب آ گئے۔ چین کے دارالحکومت بیجنگ میں واقع شہر باؤڈنگ میں 24 گھنٹوں کے دوران سال بھر جتنی بارش ریکارڈ کی گئی۔ چینی محکمہ موسمیات کے مطابق باؤڈنگ کے ضلع یی کاؤنٹی میں 447.4 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی جو سالانہ اوسط بارش 500 ملی میٹر کے برابر ہے۔ شوشو شہر سمیت کئی علاقوں میں سڑکیں، پل اور دیگر انفراسٹرکچر زیر آب آ گئے جبکہ ہزاروں افراد کو ہنگامی طور پر محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ چائنا میٹرولوجسٹ ایڈمنسٹریشن کے مطابق اب تک متاثرہ شہر کے 6,171 گھروں سے 19,453 افراد کو نکالا جا چکا ہے۔ ماہرین موسمیات کے مطابق 2020 کے بعد سے بارشوں کی مقدار مسلسل بلند ہوتی جا رہی ہے جو شمالی چین کے موسمیاتی پیٹرن میں واضح تبدیلی کی علامت ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔